क्या आप लोग जानते हैं कि जादू की जद में कौन सी ख़वातीन आती हैं? यानी जिन्नात और शयातीन के असरात जो हैं वो किस तरह की औरत पर होते हैं, किस किस्म के मिजाज रखने वाली औरत पर होते हैं। ये सब बातें जानने के लिए मेरी वीडियो को लास्ट तक ज़रूर वॉच करें और अगर नए हैं तो मेरे चैनल को फ़ौरन से सब्सक्राइब कर लें। अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक टू माई चैनल। आई होप सब खैरियत से होंगी और ठीक ठाक होंगी। अल्लाह ताला सबकी हिफाजत फरमाए और सबको अपने घरों में खुश और आबाद रखे। जादू के बारे में बहुत सी बातें की जाती हैं, बहुत सारी वीडियोस बनाई गई हैं और हमारे दीन में जादू, शयातीन और जिन्नात से बचने के लिए बहुत सारी दुआएं और अज़कार का जिक्र है। तो आज का मौजू जो है वो मेरा यही है। मैं इसी मौजू पर आज बात करने जा रही हूँ कि जादू जो है वो किस तरह की औरत पर होता है, यानी कौन सी हमसे गलतियाँ होती हैं या कौन सी ख़वातीन हैं जिनके अंदर कुछ मखसूस ऐसी आदात होती हैं या ऐसा मिजाज होता है जिसकी वजह से उन पर जादू जो है वो ज़्यादा असर करता है या फिर जिन्नात और शयातीन का जो है वो असरात ज़्यादा हो सकते हैं। तो चलिए बढ़ती हूँ वीडियो के मौजू की तरफ कि जादू के बारे में आम तौर पर ये समझा जाता है कि कुछ मखसूस हालात या आदात जादू के असरात को कबूल करने में मददगार साबित हो सकती हैं। अब सवाल ये है कि मजहबी और रूहानी माहिरीन के मुताबिक जो है वो किस तरह के लोग होते हैं कि जिन पर जादू जल्दी असर करता है। और ये भी देखा जा रहा होता है कि मर्दों की निस्बत जो है वो ख़वातीन पर जादू, हसद और नज़र और शयातीन के असरात जो हैं वो फ़ौरन से हो जाते हैं। तो मजहबी और रूहानी माहिरीन के मुताबिक जो है वो कौन सी किस्म की ख़वातीन होती हैं या कैसे मिजाज की ख़वातीन होती हैं जिन पर जादू या हसद के असरात जो है वो बहुत जल्दी हो जाते हैं। ऐसी ख़वातीन जो रूहानी तौर पर हसास होती हैं, तो ये कहना गलत नहीं होगा कि जो रूहानी तौर पर बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं उन पर जादू के, शयातीन के असरात जो हैं वो फ़ौरन हो जाते हैं। वो ख़वातीन जो फितरी तौर पर इमोशनल होती हैं, जज्बाती होती हैं और रूहानी तौर पर ज़्यादा सेंसिटिव होती हैं, वो इन असरात को जल्द कबूल कर सकती हैं। तो ये कहना हरगिज़ गलत नहीं होगा कि जो रूहानी तौर पर ज़्यादा सेंसिटिव ख़वातीन होती हैं, ज़्यादा हसास होती हैं, वो किसी भी जादू में फ़ौरन आ सकती हैं या उन पर जो है वो जादू जल्द असर कर सकता है या वो हसद का शिकार भी हो सकती हैं। यानी अगर उनके साथ कुछ लोग हसद कर कर उन पर जादू करवा रहे हों तो इस तरह के जद में भी वो आ सकती हैं। और इसके साथ साथ जो है वो शयातीन भी उन पर बहुत ज़्यादा जल्दी हमलावर होते हैं। इसके बाद मैं बात करूँगी कि वो औरत जो बहुत ज़्यादा खौफ और वहम का शिकार होती है, यानी जिसमें बहुत ज़्यादा डर पाया जाता है और वो बहुत ज़्यादा वहम करने वाली होती हैं, तो इस तरह की ख़वातीन भी जो है वो बहुत ज़्यादा जादू का, हसद का या फिर शैतानी असरात का शिकार हो सकती हैं। उसकी एक बहुत बड़ी वजह ये होती है कि उनका रूहानी दिफा जो है वो कमज़ोर हो जाता है और अपने आप को वो बहुत ज़्यादा कमज़ोर महसूस करने लगती हैं। उनके दिल और दिमाग पर हर वक्त खौफ और वहम सवार रहता है और बहुत सारे वसवसों का शिकार रहती हैं। तो इन सारी चीज़ों की वजह से जो है उनका मदाफ़ती निज़ाम जो है वो काफ़ी वीक हो जाता है और वो अपने आप को कमज़ोर महसूस करती हैं, जिसकी वजह से जादू के असरात उन पर ज़्यादा आसानी से हावी हो जाते हैं। इसीलिए हमारे दीन में जो है वो बहुत सारी ऐसी अज़कार, मसनून दुआएं बताई गई हैं कि जो अगर हम सुबह शाम पढ़ें तो हम बहुत सारे ऐसे असरात से जो है वो बच सकती हैं और बहुत सारी जो इस तरह की चीज़ें होती हैं उनसे हम महफूज रह सकते हैं। तो अगर हम इन अज़कार का सुबह शाम ज़िक्र करें और इनको पाबंदी से अपनी ज़िंदगी का हिस्सा बना लें तो वहम, खौफ और वसवसे जो है वो हमसे दूर हो सकते हैं, क्योंकि शैतान का काम ही जो है वो वसवसा पैदा करना है। अगर कोई बहुत ज़्यादा दीन से रुग़बत रखता है, नमाज की तरफ जो है वो बहुत ज़्यादा उसका रुझान है, पाबंदी करता है और इसके साथ साथ नेक काम करने और अच्छे कामों की तरफ माइल होता है, तो शैतान ने वहाँ पर लाजमी वरगलाना ही वरगलाना है, क्योंकि शैतान ज़्यादा हमला वहाँ करता है जहाँ पर उसको वो देखता है कि अल्लाह की राह पर जो लोग चल रहे हैं और अपने अहकामात को सही तरीके से पूरा करने की कोशिश कर रहे हैं। तो शैतान का काम ही जो है वो नेक मकसद से हटाना है, दीन की तरफ जो लोग चल रहे होते हैं, जो लोग नेक काम, अच्छे काम कर रहे होते हैं, उस काम से उनको हटाना होता है। तो इसीलिए ऐसे लोगों को वो शिकार करता है जो बहुत ज़्यादा जो है वो इस चीज़ की तरफ माइल होते हैं, यानी पाबंदी कर रहे होते हैं, रूहानियत में होते हैं, बहुत ज़्यादा नमाज कुरान की और बहुत ज़्यादा जो है वो उनका रुझान होता है दीन इस्लाम की तरफ। तो उन लोगों को वरगलाना ही उसका बेहतरीन मशगला होता है। तो बात इस वक्त हो रही थी कि जिनमें खौफ ज़्यादा पाया जाता है, जो बहुत ज़्यादा वसवसों का शिकार होती हैं, तो शैतान ही ये वसवसे दिला रहा होता है और दिल में इस तरह के खौफ पैदा कर रहा होता है। अच्छा, नेक्स्ट पॉइंट जो मैं आपको बताने लगी हूँ वो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, जो कि आजकल बहुत ज़्यादा आम हो चुका है और 80 to 90% जो लोग हैं वो इसका शिकार हो रहे हैं अपनी इस गलत आदत की वजह से। तो हसद का शिकार ख़वातीन जिनके साथ जो है वो लोग हसद करते हैं और बहुत ज़्यादा उनसे जेलस हो रहे होते हैं, तो वो कौन सी खातून होती हैं? ऐसी ख़वातीन जो अपनी खुशियों को, अपनी कामयाबियों को या खूबसूरती को बहुत ज़्यादा नुमाया
کر رہی ہوتی ہیں یا دوسروں کے سامنے اس کا مظاہرہ کر رہی ہوتی ہیں تو وہ اکثر حاسدین کی نظر بد یا حسد پر مبنی جادو کا نشانہ بن جاتی ہیں۔ دیکھیں اب جو وقت چل رہا ہے اس میں یہ چیز بہت زیادہ عام ہو گئی ہے کہ اپنی خوشیاں، اپنے جو ہے وہ پرسنل لائف اور اپنی اچھی باتیں اور اپنی کامیابیاں اور ایون بیوٹی جو ہے وہ خواتین اپنی سوشل میڈیا پر بھی اس کا ذکر کر رہی ہیں، اس کو شو آف بھی کر رہی ہیں، بہت زیادہ لوگوں کو دکھا رہی ہیں۔ تو یہ وہ چیزیں ہوتی ہیں کہ کچھ لوگ تو ہماری فیور میں ہوتے ہیں جو ہمارے لیے اچھا سوچ رہے ہوتے ہیں اور ہمارے لیے جو ہے وہ دل سے دعا کر رہے ہوتے ہیں، اور کچھ لوگ جو ہوتے ہیں وہ کسی کی خوبی کو، کسی کی کامیابی کو، کسی کی خوبصورتی کو برداشت نہیں کر پا رہے ہوتے۔ تو جب ان کے اندر یہ فیلنگز آ رہی ہوتی ہیں تو وہ نیگیٹیوٹی کریٹ کرتے ہیں، ان کی جو آنکھوں سے جو انرجی نکلتی ہے کہتے ہیں کہ وہ بہت زیادہ نیگیٹو ہوتی ہے اور وہی جو ہے وہ بری نظر کہلاتی ہے، اور پھر جب وہ بد نظر اس شخص پر، اس عورت پر لگ جاتی ہے تو پھر اس کو پتہ بھی نہیں ہوتا کہ وہ کس قدر نقصان کا سامنا اس کو ہونے والا ہے، چاہے وہ کامیابی کے حوالے سے ہے، چاہے وہ کسی خوشی کے حوالے سے ہے، یا چاہے وہ خوبصورتی وغیرہ کے حوالے سے ہے، ایون کہ اپنے بچوں کو بھی بعض لوگ شو آف کر رہے ہوتے ہیں۔ تو آپ خدا را ایسا مت کریں، آپ اپنی کامیابیوں کو، اپنی خوشیوں کو، اپنی خوبصورتی کو، اپنے گھر کی جو نعمتیں ہیں ان کو، ان سب چیزوں کو بہت زیادہ شو آف مت کریں اور ان کو بار بار لوگوں کو مت دکھائیں اور مت فخر سے بتائیں۔ تو نظر بد کا پتہ ہی نہیں چلتا، بری ہو نظر یا اچھی ہو، دونوں کے اثرات ہوتے ہیں۔ تو ہمیں اسی لیے کہا گیا ہے کہ جو لوگ اگر کسی کو دیکھ رہے ہیں یا کسی کی نعمت کو دیکھ رہے ہیں، کسی کی خوبی کو دیکھ رہے ہیں تو ماشاءاللہ ضرور کہیں، اور اگر کوئی بری نگاہ سے دیکھ رہا ہے، اس کے دل میں یہ حسد پیدا ہو رہا ہے کہ کاش اس سے یہ ساری چیزیں چھن جائیں، اس سے یہ ساری نعمتیں دور ہو جائیں، اس کی یہ کامیابی جو ہے وہ ختم ہو جائے یا اس کی خوبصورتی جو ہے وہ ختم ہو جائے، تو یہ وہ حسد ہوتا ہے جو آپ کو تباہ و برباد کر کے رکھ دیتا ہے۔ تو حسد جو ہے وہ حسد کی نگاہ سے دیکھنے والا تو خود بذات خود بھی ایک دن اللہ کی پکڑ میں آتا ہے، لیکن اس سے پہلے آپ کی جتنی بھی خوشیاں ہوتی ہیں، کامیابیاں ہوتی ہیں، آپ کی جتنی بھی جو ہے وہ اچیومنٹس ہوتی ہیں وہ سب صفر ہو جاتی ہیں۔ اسی لیے ہمارے دین میں جگہ جگہ یہ کہا گیا ہے کہ اپنی اولاد کو، اپنی نعمتوں کو، اپنی خوشیوں کو، اپنے مال کو دوسروں سے چھپا کر رکھو، یعنی آپ بار بار ایکسپوز مت کریں، بار بار اپنی کوالٹیز کو بتائیں مت لوگوں کے سامنے، بار بار اپنی چیزوں کو، جب تک آپ کوئی کام کرنے جا رہے ہیں اس کو مکمل نہیں کر لیتے آپ اسے ایکسپوز مت کریں، ورنہ آپ یہ پریکٹیکلی کر کے دیکھ لیں کہ اگر آپ اس کو لوگوں میں بہت زیادہ پھیلائیں گے، بتائیں گے تو وہ کام آپ کا مکمل ہی نہیں ہو پاتا۔ اچھا، اس کے بعد جو میں آپ کو بتانے جا رہی ہوں کہ ایسی کون سی خواتین ہوتی ہیں جو زیادہ نظر بد کا، جادو کا یا حسد کا شکار ہوتی ہیں؟ ایسی خواتین جو نماز، اذکار اور پاکیزگی کا خیال نہیں رکھتی، یعنی وہ صبح شام کے اذکار پڑھنے سے غافل رہتی ہیں اور وضو میں نہیں رہتی، زیادہ تر نماز ادا وقت پر نہیں کرتی اور شرع کی پابندی میں کمی یا کوتاہی کرتی ہیں، تو ان پر بھی جو ہے وہ شیطانی اثرات کے حملے کا خطرہ جو ہے وہ بڑھ جاتا ہے۔ ایک اور خاص بات یہ ہے کہ جو لوگ وضو میں رہتے ہیں، یعنی ہم 5 وقت نماز ادا کرنے کے لیے تو وضو کرتے ہی ہیں، لیکن اگر ہم ویسے بھی باوضو رہیں اور کوشش کریں کہ اپنے آپ کو وضو میں رکھیں تو ہمارے جو ہے وہ 100% چانسز کم ہو جاتے ہیں کہ اگر ہم پر جادو کیا گیا ہے یا خدا نخواستہ جو ہے وہ کسی کی نظر بد ہے تو اس کے اثرات جو ہے وہ 100% ختم ہونے کے چانسز ہو جاتے ہیں۔ تو ساتھ ساتھ جب انسان وضو کے ساتھ اذکار کرتا رہتا ہے، صبح شام کی دعائیں پڑھتا ہے پابندی کے ساتھ، تو یہ چیزیں بالکل ہی ختم ہو جاتی ہیں۔ اچھا، نیکسٹ جو میں بات کرنے جا رہی ہوں کہ وہ والی خواتین جو شدید صدمے، غم یا غصے کی حالت میں جو ہے وہ بہت زیادہ ہر وقت افسردہ رہتی ہیں، بہت زیادہ اداس رہتی ہیں اور اپنے آپ کو تنہائی میں رکھتی ہیں اور زیادہ لوگوں سے ملنا جلنا پسند نہیں کر رہی ہوتی، یا ان کے دل دماغ پر ہر وقت جو ہے وہ ماضی کے خیالات یا کوئی برا صدمہ یا کوئی خوف اور ایسی چیزیں جو ہے وہ چھائی رہتی ہیں، تو ایسی خواتین پر بھی جادو یا جنات کے اثرات جو ہے وہ بہت جلدی حملہ کر سکتے ہیں۔ اللہ تعالی ہم سب کی حفاظت فرمائے اور ہمیں ہر طرح کے نظر بد سے، جادو کے اثرات سے، شیاطین کے اثرات سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمیں پابندی سے جو ہے وہ صبح شام کے اذکار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔